السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. तमाम किस्म के तारीफ़ात मुस्तहिक़ शो अल्लाह ताला युस रब्बुल इज़्ज़त रब्बे कायनात शो युस रब्बुल आलमीन तमाम इंसानन मालिक शो तमाम मखलूक़ातन खालिक व मालिक मुदब्बिर रज़्ज़ाक़ राज़िक़ शो युस कुन शो पन्निस इबादतस मंज़ पन्निस रब आसनस मंज़ पन्निन नावन ते पन्निन सिफ़ातन मंज़ और हम्द व सना पर असल ला तअदाद दुरूद व सलाम पर ज़ाते नबी आखिरुज़्ज़मान हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यम अल्लाह ताला सूज़ यथ कायनातस अंदर हादी रहबर रहनुमा बनैत इमामुल अत्क़िया बनैत मुत्तक़ीन इमाम बनैत और हम्द व सना ते दुरूद व सलाम पत मुसलमान अज़ीज़ो अस छ ज़ानान कि अस छ वुनकैनस अक़ीद किस बारस मज़ परान और अस ٲسۍ परान पत्मि विज़ मशीअत किस बारस मज़ युस विल छ आसान इंसानस पन मशीअत पन फ्री विल बे रब सन्ज मशीअत अस दोप कि युस इंसानस मशीअत छ आसान विल छ आसान यह छ आसान ताबे रब सन्दिस मशीअतस अस छ आसान पन फ्री विल अस छ गोड कह चीज चूज करान कह अख चीज पत तमी हिसाब छ अस रब दिवान तौफीक सो चीज करन ती अगर इंसान छ करान इरादा नेक कम करन अम छ रब दिवान नेक कम करन तौफीक अगर इराद छ करान इंसान गुनाह बेश अत खत कोशिश करा अम रब दिवा अमुक क्या तौफीक गुनाह करनुक गो गुनाह कर वोल इंसान आसान पाने मगर गुनाह तक इंसान रब सद मदद सती ना अगर रब ये इंसान कर गुनाह तहन वह क्या रब यसान कि इंसान गुनाह कर ताकि अमिस गस आजमाइश व जज़ाउ सय्यअतिन सय्यअतुम मिस्लुहा अमिस मिल बुराई बुर जज़ा अमी खतर हल जज़ाउल इहसान इल्लल इहसान क्या यह दिन जज़ा एहसान सिर्फ एहसान से थी गो अकल से यही तकाज करा कि यम रुत अमल आस करमस यम अहसन अमल आस करमस अमिस क्या जज़ा देना अहसन जज़ा अमी लिहाज रब रुकावान ते गुनाह निश कैसी खुली छोट सानी कह कर असल काम कह कर बुर काम अमु जज़ा वह पन आखिरतस अंदर या दुनिया में बाज़ औक़ात इंसानस रब दिवान असलस असल जज़ा और बुराई बुर जज़ा मगर दुनिया दारुल दुनिया मं गसान पूर अदल क्या गो याद सह गरे यौमुद्दीन कुस सह आखिरत दुनिया यौमुद्दीन आखिरतस मं गस पूर फैसला ये बाज़ औक़ात कह वारिया गुनाह करान सह गसान वारिया ब्रोट जिंदगी मं कह करान वारिया सवाब सह गसान आजमाइशन मज़ी गो ये पूर अदल गसान दुनिया मं कहें अदलुक गर क्या आखिरतुक गर मतलब तेल करान साख ज़्यादा मेहनत कुस मजूर ना तम कम मिलान क्या वेजस मा अदल तेल कहें तम हिसाब यह क्या गसान दुनिया मं दुनिया अदलो गर क्या अच्छा अम पे दपान यह चीज़ ये कि पत्म वज कि हल खल्क़ क़ुदरतुन व मशीअतुन व इरादतुन हक़ीक़ियतुन क्या मखलूक़स पन क़ुदरत पन मशीअत पन यो चीज़ थवन याद इअमलू फकुल्लुन मुयस्सरुन लिमा खुलिक़ लहू पर तमन गो इश्काल कि इंसान क्या कर अमली खुदा गोड़े पता कि अंजाम क्या इंसान सुन अमल वमल कर कहें मगर अमल करान डिसाइड क्या अमल से ज़िंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी अच्छा बे गवन याद उलमा कि तकदीर से तुथ इल्म युस पूर समझ तर कहें तिस हेयर सुल्लमुल हिरमा मतलब तकदीर किस बारस में गस इंसान पूर डेप्थस में गसन कहें अच्छा इंसान गुनाह ति बाज़ औक़ात अत ज़्यादा सन्न सह सो इल्म युस रबन छुपैत थोत अस नश यह नस पूर समझ मगर यवान समझ वल्लाह कि अस पता कि अगर रबस वो मिसाल मे तो पत्म तुम मिसाल वारिया ज़्यादा वो असल मिसाल दपान कि इल्म मालूमस ताबे मालूम इल्मस ताबे कहें इत पे तो अवै पता कि बहुत हवलो रोजान तिक बहुत हवलो रोजान अगर कह वन कि
تِکیٛازِ مےٚ چھےٚ پَتہ ژٕ چھُکھ حوالہٕ روزان اَوَے چھُکھ ژٕ حوالہٕ روزان یہِ چھِنہٕ صحیح کَتھ اگر تُہۍ ؤنِو تِکیٛازِ مےٚ چھےٚ پَتہ ژٕ چھُکھ ہِشام ناو ژٕ چھُے اَوَے ہِشام ناو یہِ ما چھِ صحیح کَتھ چھِ مےٚ چھُ ہِشام ناو اَوَے چھُ تۄہہِ پَتہ مےٚ چھُ ہِشام ناو گوٚو یوٚتامَتھ نہٕ اَسہِ آسہِ پوٗرٕ اِنفارمیشَن أسۍ ہٮ۪کو نہٕ علم اَخذ کٔرِتھ توٚتامَتھ تَمہِ منٛز کِہیٖنۍ چھُنہ یوٚتامَتھ نہٕ کانٛہہ چیٖز معلوٗم آسہِ تَمہِ منٛز یی نہٕ علم اَخذ کَرنہٕ گوٚو یِتھَے پٲٹھی رۄبَس اوس معلوٗم بنٛدٕ کیٛاہ کَرٕ رۄبَن دوٚپ سُہ گۄڈَے یہِ گژھِ مگر اَسہِ ما چھِ پَتہ سُہ کہِ رۄبَن لیوٚکھ سُہ گۄڈَے اَسہِ ما چھِ پَیی سون انجام کیٛاہ آسہِ مگر اَسہِ چھےٚ پَتہ رۄبَن دوٚپ اَسہِ کیٛاہ تُہۍ کٔرِو عمل تۄہہِ مِلیو نیک جزا وۄنۍ یُس اِنسان یہِ بہانہٕ بَنایہِ کہِ مےٚ چھَنہٕ پَیی مےٚ کیٛاہ چھُ انجام تٔمِس گژھِ دَپُن ژٕ ما کَر دۄہَس کِہیٖنۍ کٲم ژٕ روز أکسٕے جایہِ نہ کھٮ۪ژٕ ژٕ کینٛہہ نہ چٮ۪ژٕ ژٕ کینٛہہ ژےٚ واتی پانَے سورُے کینٛہہ گَرٕ ژٕ ما گژھ نٮ۪بر تہِ کِہیٖنۍ نہٕ ژےٚ چھُے خۄدایَن لیکھِتھ تھوٚمُت یہِ ما چھِ صحیح کَتھ کِہیٖنۍ تہٕ أسۍ چھِ دَپان تَمہِ ساتہٕ کہِ یہِ اوس رۄبَن لیکھِتھ تھوٚمُت ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ کانٛہہ نۄقصان چھُ گژھان تاکہِ یِتھ پٲٹھۍ رۄب دَپان قُرانَس منٛز لِکَیْ لا تَأْسَوْا عَلَىٰ مَا فَاتَكُمْ اِنسان کَرِ نہٕ اَفسوس کِہیٖنۍ نہٕ فوجدار چیٖزَن پٮ۪ٹھ یہِ دَپہِ کہِ یہِ پٔشرو مےٚ رۄبسٕے سورُے معاملہٕ رۄبَن اوس لیوٚکھمُت یہِ اوس گژھنُے گژھُن اَتھ یہِ ٹَلہِ نہٕ مےٚ نِش کِہیٖنۍ نہٕ اچھا واللہ اعطانا العقل رۄبَن چھِ اَسہِ عقل دِژمٕژ والسمع رۄبَن چھُ اَسہِ دیُتمُت کیٛاہ ہیرِنٛگ بوزنُک طاقت والبصر رۄبَن چھُ اَسہِ دیُتمُت کیٛاہ وٕچھنُک مطلب طاقت لِنُمَيِّزَ بَيْنَ الصَّالِحِ وَالْفَاسِدِ تاکہِ أسۍ کَرو تَمیٖز فرق اَصلَس تہٕ کھٔٹِس درمیان اور فَهَلْ هُنَاكَ عاقِلٌ يَسْرِقُ ثُمَّ يَقُولُ چھےٚ کانٛہہ عقلہِ وول یُس ژوٗر کَرِ پَتہٕ دَپہِ یِتھ پٲٹھۍ قَدْ كَتَبَ اللّٰهُ عَلَيَّ ذَلِكَ یہِ ٲس مےٚ رۄبَن لیوٚکھمُت کہِ بہٕ بَنہٕ ژوٗر کانٛہہ کَرے یِتھ پٲٹھۍ کَتھ یُس دٮ۪ماغ وول آسہِ وَلَوْ قَالَهُ لَمْ يُعَذِّرْهُ النَّاسُ اگر سُہ دَپہِ سُہ کَرِ بوٚڑ بارٕ گۄناہ پَتہٕ دَپہِ کہِ یہِ اوس مےٚ خۄدایَن لیکھِتھ تھوٚمُت بہٕ کیٛاہ کَرٕ اَتھ منٛز پَتہٕ یی سُہ عذر یِہوٚے مےٚ اوس خۄدایَن لیکھِتھ تھوٚمُت اَوَے ژھُن مےٚ یہِ مٲرِتھ سُہ ژھٕنہِ کانٛہہ نفر مٲرِتھ پَتہٕ یہِ اوس مےٚ خۄدایَن لیکھِتھ تھوٚمُت یہِ نفر مارُن لُکھ کَرِ نہ ایٚکسیپٹ أمۍ سُنٛد ایٚکسکیوٗز یہِ وول لُکھ کَرِ نہٕ أمۍ سُنٛد یہِ ایٚکسکیوٗز ایٚکسیپٹ کِہیٖنۍ تہِ بَل یُعاقِبُ وَیُقالُ لَہُ بٔلکہِ أمِس یی عذاب دِنہٕ أمِس نفرَس ژٕ کیٛاہ چھُکھ بہانہٕ بَناوان تقدیٖر یہِ چھُنہٕ بہانہٕ کٕہٕنۍ أمِس یی وَننہٕ قَدْ كَتَبَ اللّٰهُ عَلَيْكَ ژےٚ اوسُے خۄدایَن یہِ عذاب تہِ لیوٚکھمُت ذَلِكَ العقاب أيضًا جوابَس منٛز چھُنہ کانٛہہ کَرِ زَن ژوٗر پَتہٕ اوس مےٚ خۄدایَن لیکھِتھ تھوٚمُت أمِس گژھن چوب دِنۍ پَتہٕ دَپُن ژےٚ اوسُے خۄدایَن یِم چوب تہِ لیکھمٕتۍ گوٚو یہِ بَنہِ نہٕ بہانہٕ کینٛہہ اِنسان خالی خطا اَکہِ حِساب رۄبَس پنٛنہِ غلطی ہُنٛد أمِس چھُ پانَس اختیار آسان یِتھ پٲٹھۍ اللہ تعالیٰ فرماوان فَالِاحتِجاج وَالِاعتِذارُ بِالقدر احتِجاج آرگیوٗمٮ۪نٛٹ کَڑُن اَمہِ منٛز یا اعتِذار عُذر تراشُن تقدیٖر کہِ ذٔریعہٕ لا یجوٗز یہِ چھُنہٕ جٲیِز وہو تقذیٖبُن یہِ چھُ اَپُز یہِ گوٚو جھُٹلاوُن یہِ گوٚو تقذیٖب کَرُن ڈِناے کَرُن قال عز وجل اللہ تعالیٰ فرماوان قرآنَس منٛز وٕچھِو کُفار کیٛاہ ٲسۍ دَپان سَیقوٗلُ الذیٖنَ اَشرَکوٗ اَنہٕ کَرے دَپَن شِرک کَرَن وٲلۍ لَوْ شاءَ اللّٰهُ مَا اَشرَکْنَا اگر خۄداے یژھِ أسۍ کَرو نہٕ شِرک وِرک کِہیٖنۍ نہٕ وَلا آباؤنا نہ کَرَن سٲنۍ مٲلۍ مٲجۍ شِرک وَلا حَرَّمْنَا مِن شَیْءٍ اور نہ کَرو أسۍ کانٛہہ چیٖز کیٛاہ حرام كَذَلِكَ كَذَّبَ وَلا حَرَّمْنَا مِن شَیْءٍ كَذَلِكَ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ یِتھَے پٲٹھۍ جُٹلو تِمو یِم تِہنٛدِ برونٛٹھ ٲسۍ مطلب یِم ٲسۍ دَپان اگر اَسہِ کانٛہہ چیٖز حرام کوٚر پانَے پنٛنِس پانَس حلال چیٖز اگر اَسہِ شِرک کوٚر اَسہِ کوٚر نہٕ یہِ پنٛنہِ مَتہٕ سۭتۍ گوٚو خۄداے سٕنٛدِ مَتہٕ سۭتۍ أسۍ خۄداے اگر أسۍ کَرو نہٕ شِرک وِرک کِہیٖنۍ گوٚو یِمو کوٚر خۄداے سٕنٛز غلطی پنٛنہِ شِرکٕچ گوٚو یہِ چھُنہٕ بِلکُل جٲیِز کہِ یہِ چھُ کُفارَن ہُنٛد ؤتیٖر تہٕ طریٖقہٕ کہِ تِم چھِ پنٛنہِ گُمرٲہی ہُنٛد دِوان دوش رۄبَس دوٚپ شیطانَن تہِ رۄبَس کیٛاہ دوٚپنَس رۄبِّ بِما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم اے رۄبہٕ اَمہِ سببہٕ کہِ ژےٚ کوٚرہَس بہٕ گُمراہ بہٕ کَرٕکھ چٲنۍ تمام بنٛدٕ گُمراہ گوٚو أمۍ تہِ کھول رۄبَس پنٛنہِ گُمرٲہی ہُنٛد مطلب کیٛاہ غلطی اَمہِ پَتہٕ دَپان یہِ گوٚو اَمہِ پَتہٕ مۄکلیو اَسہِ وۄنۍ کیٛاہ یہِ تہِ تقدیٖر مۄکلیو اَسہِ اَمہِ پَتہٕ ٹھیٖک چھا گوٚو ایٖمان گوٚو اَسہِ پوٗرٕ کَمپٕلیٖٹ آز آمنتُ بِاللہِ وَمَلائِکَتِهِ وَکُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْیَوْمِ الْآخِرِ وَالْقَدْرِ خَیْرِهِ وَشَرِّهِ مِنَ اللّٰهِ تَعالٰی یہِ مۄکلیو وۄنۍ چھُنہ وَالْبَعْثِ بَعْدَ الْمَوْتِ سُہ چھُ یِوان آخرتَس منٛزٕے مرنے کے بعد زِندہ ہونا آخرت سے تعلق رکھتا ہے اگر الگ تہِ تھاوو اَتھ چھُنہٕ پَرواے کینٛہہ وۄنۍ چھُ دَپان یہِ سوال مَل احسان احسان کیٛاہ گوٚو اَسہِ چھےٚ پَتہ کہِ یُس دیٖنِ اِسلام چھُ اَتھ چھِ 3 درجہٕ اَکھ چھُ اِسلام بیٛاکھ چھُ ایٖمان بیٛاکھ چھُ احسان احسان مطلب گوٚو دَپان سوال آو کَرُن رسوٗل اللہ صلی اللہُ علیہ وسلمن احسان کیٛاہ گوٚو تِمو فرموو ان تعبُد اللّٰہ کَأَنَّکَ تَراہُ احسان گوٚو یہِ ژٕ کَرَکھ یِتھ پٲٹھۍ عبادت اللہ تعالیٰ سٕنٛز کہِ زَن تہِ چھُن سُہ اللہ تعالیٰ وٕچھان
फ़इन लम तकुन तराहु, अगर ज़े छोन न अल्लाह ताला वुछान कहिन फ़इन्नहु यराक, तेल थाव कम से कम ये कैफियत कि रब छु मे वुछान। वुचो अतन छुन आमुद कि ज़े छोन रब वुछान, जन ते छोन ज़े रब वुछान कअन्नक तराहु, रब इन अछो स वुछन तिस कैफियत छ थावन इबादत विज़ जन सन बो रब वुछान। और अछ दपान कैफियतुल मुशाहदा, कैसे दपान कैफियतुल मुशाहदा। ब्या गो कि अगर मैं दिमागस में कैफियत की बड़ा मुश्किल थावन कैफियत, तेल था यह कैफियत कि रब मे वुछान इबादत विज़। और अछ दपान कैफियतुल मुराक़बा, छना मुराक़बा गो यह कैफियत थावन दिमागस में कि रब मे वुछान, कि मैं अल्लाह ताला के सुपरविजन के अंदर, यह गो मुराक़बा। गो एहसास में ज़ चीज़, अगो मुशाहदा मुराक़बा। अगर मुशाहदा पॉसिबल कहीं गसा इंसानस कि वुछन रब इबादत मज कि जन तब रब वुछान पाने, अगर पॉसिबल तेल थीन कम से कम इंसान ये ख्याल कि मोन रब मे वुछान। वहुव अअला मरातिब दीन थलाथ, सारी को थोद मरतब दीन इस्लामुक सो गो एहसान। अक मुस्लिम लकुट दर्जे, तम पे मोमिन, तम पे क्या मुहसिन बड़ बार दर्जे युस छु। बेगर सावन अख चीज़ याद, एक साहबियन दोप कि कित पर था नमाज में क्या खुशू, फरमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमोस के उज़कुरुल मौत फी सलातिकुम, नमाज में थे पर मौत याद। तिकाज युस नमाज में मौत याद थाई सु करे वारियाह तगदो कि बना पर नमाज वारियाह असल। फरमोक फसल्ली सलात मुवद्दिइन, नमाज पर जन सासी अलविदाई नमाज जगह यस कैफियत जन में आखिरी नमाज आज पर अम पे में कहन त मौका बे पता कहीं आखिरी नमाज कस इंसान अति मतलब खुश फहमी मज यह आखिरी नमाज कहीं मे पई, मतलब अच्छा पाई कि सन मा आखिरी नमाज होस तय आखिरी नमाज पो इंशाअल्लाह। अगर या होस सह दी पर कहीं मौत वारियाह ज़्यादा अनसडन, अत मे हेक इंसानस कुन जाए क्या सडनिटी मे कर मरुन। इन अजलल्लाहि इज़ा जाअ ला युअख्खर, यम सात रब सुन अजल वात ना मौत अच गसान ताखीर कहीं नुकसान गसन कह थोड़ा डील मिला इंसानस मज, मतलब बासान मे गस नुकसान अत मे एक्सपेक्टेड आसान थोड़ा बहुत, यह गसान अनएक्सपेक्टेड। मौत वह क्या बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड, अत मे यी ताखीर कर यी टाल तह मौत कहीं, अत वक्त अत पे मौत बिल्कुल। वन दपान यह पता कि कम अकसाम तौहीद, कस अकसाम तौहीद गोड क्या तौहीद रुबूबिय्या, रब जानन कुन पन्निस रब आसनस मज। सह गो वह इफ़रादुल्लाहि बिअफ़आलिहि कल खल्क़ि वल रिज़्क़ि वल इह्याइ इला आखिर। सह गो रब जानन कुन पन्न तमाम कामन मज, पैदा करनस मज, रिज़्क़ दिनस मज, जिंद करनस मज, मारनस मज, ठीक छा, यह गो तौहीद क्या रुबूबिय्या। और वक़द कान कुफ़ार युक़िरून बिहाज़ल क़िस्म क़ब्ल बिअसत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुफ़ार तस अमुक इकरार करान, जिंद करन वोल, मारन वोल, पनाह दिन वोल। कुल मन बियदी मलकूतु कुल्लि शैइन वहुव युजीरु वला युजारु अलैहि, आप कह दीजिए या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि कौन है वो जिसके हाथ में सारी बादशाहत है, कौन पनाह देने वाला है जिसे कोई पनाह नहीं देता है। अनकरीब ये बोलेंगे वो अल्लाह है। कौन? कुफ़ार मक्का कहेंगे वो अल्लाह है। को तमस पाना रब कुन इबादत मज, सॉरी तमस पाना रब कुन कत मज, रब आसस मज, खल्कस मज, या रिज़्क़ दिनस मज, इह्या जिंद करनस मज, मौत दिनस मज, मारनस मज। मगर तमस अत मज रबस हरामा शरीक, तमस अत मज दपान कि हुत हेक एस औलाद दित, हुत हेक एस मतलब जिंद करित, हुत हेक एस मरित, यह तो अत मज शिरक गसान। मगर तमस माना यह कि रब कुस गो सोरे मानुन काफ़ी कहीं, रब अको यह हर कह माना, यह कुस मानने कहीं। ब्याक तौहीदुल उलूहिय्या, रब जानन कुन पन्निस इलाह आसस मज, माबूद बरहक आसस मज। वहुव इफ़रादुल्लाहि बिल इबादाति कस्सलाति वन नज़्रि व सदक़ति, रब जानन कुन इबादत मज, नमाज मज, सदक़स मज, नज़र मानने के अंदर, खुशू के अंदर, खुजू के अंदर, रजा उम्मीद के अंदर, इस्तिआना मदद के अंदर, इस्तिगासा मतलब रबस पनाह मांगुन कुन मुसीबत निश, अत मज रब कुन मानुन, इस्तिआज़ा पन्हस मज रब कुन मांगुन। इथे पे ब्याक कुर्बानी करन, रब जानन कुन अत मज कुर्बानी करनस मज तमाम इबादत यीत मुहब्बत, यह इबादत।
اوے دپان اللہ تعالیٰ قرآنس منٛز ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله لوکو منٛز چھِ کینٛہہ تِم یِمو مسیٖل بنے یِم تیوٗتاہ محبت چھِ کران غیر اللہ یوٗتاہ محبت رۄبس سۭتۍ چھُ کرُن اور اتھ چھِ دپان ابن القیم الداء والدواءس منٛز شرک فی المحبہ کہِ انسان اگر یوٗتاہ زیادٕ محبت کٲنٛسہِ سۭتۍ أمِس گژھِ رۄبٕے مٔشیٖدٕے یہِ چھُ گژھان شرکس منٛز اتھ چھِ دپان شرک فی المحبہ کۭتیاہن بارس منٛز چھُ یِمو لیوٗکھمُت کہِ پننہِ کِتابہِ منٛز ییٚمہِ ساتہٕ تِم موٗدۍ تِمن کھوٚت اینڈس پٮ۪ٹھ محبوٗب سُنٛد ناو تِمن ییٚمِس سۭتۍ محبت اوس تِمن کھوٚت رۄب سُنٛد ناو اینڈس پٮ۪ٹھ تِم ٲسۍ تٔمۍ سُنٛدٕے ناو ونان فوت سپدان اور کۭژاہ بٔڑ لعنت تہِ کۭژاہ بٔڑ گُمرٲہی چھِ انسان سٕنٛز کہِ تٔمِس نیرِ نہٕ رۄب سُنٛد ناو مرنہٕ وِزِ بلکہِ نیرٮ۪س محبوٗب سُنٛد ناو تٔمِس یی وننہٕ پر سا لا الہ الا اللہ سُہ کرِ پنُن محبوٗب سُنٛد ناو یہِ چھُ آمُت رِوایتن منٛز واریاہن جاین تِمن آو وننہٕ کیٛاہ پٔرِو لا الہ الا اللہ مرنہٕ وِزِ تِمو ووٚن محبوٗب سُنٛد ناو اصل چیٖز چھُ کہِ اُمیٖد چھےٚ اُمیٖدٕ چھےٚ عبادت اگر بہٕ تھاوٕ ییٖژاہ اُمیٖد غیر اللہس نِش ییٖژاہ مےٚ رۄبس نِش عبادت تھاوٕنۍ یہِ گٔے شرکس منٛز یہِ گوٚو شرک فی الرجا اور سُہ گوٚو ومن اجلِ افراد اللہ بالعبادہ بعثت الرسل وانزلت الکتب اور اوے سوز رۄبن کٕم رسوٗل تہٕ کِتاب تاکہِ توحیٖد الالوٗہیہٕچ دعوت دِنۍ تِم تِکیٛازِ یہِ شرک چھُ یہِ ژاو گۄڈٕ کٕمن منٛز قومِ نوٗحس منٛز تِمو بنٲے بٔڑۍ بٔڑۍ تماسیٖل گۄڈٕ بنٲے تِمو بجہِ بجہِ کیٛاہ تھایہِ تِمو یِتھٕے پٲٹھۍ مٲنۍ تو پینٹنگ بنٲیِتھ پننٮ۪ن بڑٮ۪ن ہٕنٛز تِمو دوٚپ نہ أسۍ کرو تِمو دوٚپ اسہِ یی یِمن وٕچھنہٕ سۭتۍ رۄب یاد کہِ یِم ٲسۍ بڑٕ عبادت گُزار اسہِ یی خۄدا یاد یِہٕنٛز عبادت رۄبہٕ سٕنٛز عبادت اگر أسۍ رۄبہٕ سٕنٛز عبادت کرو أسۍ تھاوو عبادت گاہن منٛز یِہُنٛد فوٹو لٲگِتھ اسہِ پیٚیہِ یاد کہِ یِم ٲسۍ بٔڑۍ بُزرگ یِم ٲسۍ کران خۄدا سٕنٛز عبادت أسۍ تہِ کرو یِتھٕے پٲٹھۍ عبادت خۄداے سٕنٛز گوٚو سٹاٹ کیٛاہ گوٚو اتھ شرکس منٛز گوٚو سٹاٹ گوٚو اتھ کِتھ پٲٹھۍ اصل نیتہٕ سان پتہٕ یُس تِمن ٲس برونٛٹھ یُس تِمن جنریشن آیہِ تِمن گٔے یِم ٲسۍ شاید کران یِہٕنٛزٕے عبادت تِمو لٲج تِہٕنٛزٕے عبادت کرٕنۍ وارٕ وارٕ بنٲے تِمو تِہنٛدی کیٛاہ بُت اور وارٕ وارٕ بنٲیِکھ تتھ پوٗرٕ موٗرتی تہٕ اور أتھۍ آیہِ عبادت کرنہٕ اور اوے آیہِ اَمہِ پتہٕ نوح علیہ السلام سوزنہٕ یِمو 950 ؤرین دعوت دِژ مگر واریاہو کمو اوٚن ایٖمان تمہِ پتہٕ تِم بنے بڑٕ غلیظ شرکس انٛدر غلیظ مطلب گوٚو تِم گٔے بڑٕ سخت شرکس منٛز تمہِ پتہٕ اچھا اور توحیٖد الاسماء والصفات چھُ ترٛیِم سُہ گوٚو اِثبات کرُن یہِ ثٲبت گوٚو رۄبن تہٕ رۄب سٕنٛدۍ رسوٗلن صلی اللہُ علیہ وسلم رۄبس خٲطرٕ ناوو منٛز یِم اسمائے حسنہ چھِ یِم اصل ناو چھِ یِم صفاتِ عُلیا چھِ یا صفات العلا چھِ یِم بُلند صفات چھِ تِم رۄبس خٲطرٕ ثٲبت کرٕنۍ غیر تحریٖف تتھ منٛز نہٕ تحریٖف کرٕنۍ تحریٖف گوٚو حرفن کرُن اورٕ یورٕ ڈسٹارشن پانے مطلب کڑُن تتھ یہِ نہٕ مطلب آسہِ تتھ کہیٖنۍ نہٕ اور تعطیٖل تہِ نہٕ کرٕنۍ کہیٖنۍ تعطیٖل مطلب گوٚو انکار ژھُن کٔرِتھ نصوٗصن مےٚ ووٚنا بار بار یہِ کتھ یِم معتزلہ چھِ یِم جہمیہ چھِ تِمو دوٚپ کہِ اگر رۄب چھُ بوزان بیٚیہِ چھُ انسان تہِ بوزان تیٚلہِ چھُنہٕ سُہ رۄب کہیٖنۍ نہٕ اگر رۄب چھُ وٕچھان بیٚیہِ چھُ انسان تہِ وٕچھان تیٚلہِ چھُنہٕ رۄب وٕچھان اگر انسان چھُ موجوٗد بیٚیہِ چھُ رۄب تہِ موجوٗد تیٚلہِ چھُنہٕ رۄب موجوٗد اگر انسان چھُ محبت کران بیٚیہِ چھُ رۄب تہِ محبت کران تیٚلہِ چھُ محبت کران رۄب اگر رۄب چھُ رحم کران بنٛدٕ چھُ رحم کران تیٚلہِ چھُنہٕ رۄب رحم کران تِمو کیٛازِ دوٚپ یہِ تِمن گٔے راے أسۍ چھِ خۄداے سٕنٛز بڑٲیی بُلنٛد کران بیان کران سُہ چھُنہٕ مخلوٗقس سُہ کِہیٖنۍ نہ چھُ سُہ محبت کران نہ چھُ سُہ پٲدٕ نہ چھُ سُہ مطلب موجوٗدٕے مگر تِمن گٔے یہِ غلطی اوے تِکیٛازِ تِمو کوٚر کمپیر صفاتن مخلوٗقس سۭتۍ أسۍ چھِ گۄڈے دپان کہِ لیسا کمِثلی شیءٌ تٔمِس ہیوٗ چھُیی نہٕ کانٛہہ گوٚو مِثال یِنۍ دِنہٕ یِتھُے تِمن دٮ۪ماغس منٛز آیہِ یہِ ایٚگزامپٕل تِمو کوٚر کمپیر خالق تِس مخلوٗقس درمیان اتی گٔے تِمن یِم اِشکال پٲدٕ اتی ووٚن تِمو کہِ تیٚلہِ آسہِ نہٕ رۄب کران یِمو منٛز کہیٖنۍ صفات حٲمِل مگر اَسہِ چھُ دپان قرآن تہِ حدیٖث کہِ نہ رۄب چھُ محبت تہِ کران رۄب چھُ پانہٕ زنٛدٕ تہِ رۄب چھُ عقلہِ وول حکمت وول دانا رۄب چھُ رحم کرن وول محبت کرن وول غضب کرن وول تہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ کران غضب کما یلیٖقُ بِجلالیہِ کما یلیٖقُ بِشأنِہِ یِتھ پٲٹھۍ رۄبس لایق چھُ یِتھ پٲٹھۍ رۄبس ایز بِفِٹس ہِز میجسٹی یِتھ پٲٹھۍ رۄبس لایق چھُ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ سُہ کیفیت بیان کٔرِتھ اوے چھِ أسۍ دپان اہلُ سُنہ او تکیٖفِن أسۍ ہٮ۪کو نہٕ رۄب سٕنٛدٮ۪ن اسما صفاتن ہٕنٛز تکیٖف کیفیت تہِ بیان کٔرِتھ کِہیٖنۍ کِتھ پٲٹھۍ چھُ رۄب خۄش گژھان بنٛدس نِش کِتھ پٲٹھۍ چھُ رۄب رحم کران کِتھ پٲٹھۍ چھُ رۄب عرشس مُستوی کِتھ پٲٹھۍ چھُ رۄب غضب کران اَمِچ کیفیت چھُ رۄب زانان
तमसील लिसिफ़तिन या मिसाल दिन तमसील लिसिफ़तिन या सिर्फ रब सٕنٛدٮ۪ن صِفَتن سۭتۍ گژھِ مِثال دِنۍ یہِ چھُنہٕ جٲیِز تِکیٛازِ مِثال چھِ یِوان دِنہٕ تِمن یِم شبیٖح چیٖز چھِ آسان زٕ یِم سِملر چیٖز چھِ آسان تِمن چھِ یِوان مِثال دِنہٕ چھُنہ رۄبس سۭتۍ ما یہِ گژھِ مِثال دِنہٕ تِکیٛازِ رۄبس سۭتۍ چھُیی نہٕ کانٛہہ یِتھ پٲٹھۍ أسۍ چھِ وٕچھان کوٗتاہ فرق چھُ پانہٕ مخلوٗقس درمیان آسان اگر بہٕ دپہٕ وٕنی بہٕ دپہٕ زن مِثال طور بیٚیہِ لیگ آف ماسکِٹو لیگ آف ایلِفینٹ دۄنوَے چھِ لیگ مگر فرق کوٗتاہ چھُ واریاہ زیادٕ یہِ گوٚو یوٗتاہ فرق چھُ پانہٕ مخلوٗقس کوٗتاہ فرق آسہِ خالقس تہٕ مخلوٗقس چھا کانٛہہ کمپیرزن اوے چھُ قرآنٕچ آیت کیٛاہ وَلَم یَکُن لَہوٗ کُفُوَن احد رۄبس سۭتۍ یی نہٕ کٲنٛسہِ کمپیرزن کرنہٕ کِہیٖنۍ اردو پٲٹھۍ چھِ دپان ہمسر اللہ کوئی ہمسر نہیں ہے ہم پلہ نہیں ہے اس کے برابر کوئی نہیں ہے اس کا کوئی شبیہ نہیں ہے نظیر نہیں ہے سملٹیوڈ نہیں ہے یِم سٲری الفاظ چھِ گژھان مترادفن استعمال سنونیمسلی اور اَمہِ پتہٕ گوٚو یہِ مۄکلیو اَسہِ ٹھیٖک چھا اَسہِ آو سمجھ کہِ تِمو کیٛازِ کوٚر صِفاتن ہُنٛد اِنکار اور بٔلکہِ بعض یِم چھِنہ بعض مےٚ چھِ پاے تھوڑا چھِ یہِ مطلب خۄشِک پہن یہِ اسما و صِفات مگر یہِ چھُ ضروٗری سمجھُن یہِ چیٖز تِکیٛازِ نتہٕ چھِ گژھان اِنسانس اِشکال پٲدٕ اَمہِ سۭتۍ بعض یِم فرقہٕ چھِ تِمن چھِ دپان مُجسِما تِمو کوٚر رۄب سُنٛد جسم ثٲبت یہِ چھُنہٕ جٲیِز کِہیٖنۍ نہٕ رۄبس چھا کانٛہہ جسم نہ وٕچھِو قرآنس منٛز چھُ آمُت رۄبس بارس منٛز اتھُک لفظ چھُنہ تبارک الذی بیدہ الملک اس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے کُلُّ من علیہا فان ویبقیٰ وجہ ربک ذو الجلال والاکرام بچہِ رۄب سُنٛد کیٛاہ وجہ چہرہ اتٮ۪ن چھُ مُراد ذات اتٮ۪ن کیٛاہ چھُ مُراد اللہ تعالیٰ کی ذات بچے تِکیٛازِ اگر تُہۍ کٲنٛسہِ ہٕنٛز مٲنِو تُہۍ أنِو کانٛہہ نفر دٮ۪ماغس منٛز اَتہِ کیٛاہ چھُ یِوان تٔمۍ سُنٛد چھُنہ بُتھِ یِوان تٔمۍ سُنٛد گوٚو عرب چھِ کران یِتھ پٲٹھۍ استعمال کہِ تِم چھِ کران بٕتھِ سۭتۍ اِنڈِکیٹ کتھ کُن ذاتس کُن اور وۄنۍ یِم رۄبس باقٕے صِفات چھِ آمٕژ أچھ تہِ چھِ آمٕژ قرآنس منٛز وننہٕ تجریٖبی اعیُننا وہ بہتی تھی ہماری آنکھوں کے سامنے نوح کی کشتی اگر انسانس یی نہ دٮ۪ماغس منٛز کیٛاہ انسان سٕنٛز أچھ یہِ چھُ واریاہ غلط اور یُس دپہِ سُہ چھُ کٲفِر یُس انسان دپہِ اللہ کا ہاتھ انسان کے ہاتھ جیسا ہے وہ کافر ہے اللہ عرش پہ مستوی جیسے انسان کرسی پہ بیٹھتا ہے وہ کافر ہے کافر تِکیٛازِ رۄبس سۭتۍ گژھِ مِثال دِنۍ کیٛازِ یہِ چھُ کُفُر مگر اَسہِ چھُنہ ثٲبت کرنہِ یِم سٲری چیٖز کیٛازِ قرآن چھُ دپان احادیٖث چھِ کران دلالت اتھ پٮ۪ٹھ کہِ رۄبس چھُ اَتھٕ کیُتھ چھُس یِتھ پٲٹھۍ رۄب زانان چھُ بہتر اتھس سۭتۍ چھِ مُراد کیٛازِ چھُ رۄب زانان بہتر مگر اَسہِ چھِ یِم صِفاتن ہُنٛد اِثبات کرُن أسۍ چھِنہٕ مُعطلہ کینٛہہ مُعطلہ گوٚو یِم تعطیٖل چھِ کران اِنکار چھِ آسان کٔرِتھ تِم چھِنہٕ مانان کِہیٖنۍ مُجسِما گوٚو یِم جسم چھِ بیان کران أسۍ چھِنہٕ تِم تہِ مُمثلہ گوٚو یِم تمثیٖل مِثال چھِ تِم أسۍ چھِنہٕ تِم تہِ بیٛاکھ چھُ مُفوِضہ یِم تفویٖض چھِ کران تفویٖض گوٚو پٔشراوُن تِم چھِ دپان رحمان کیٛاہ گوٚو پٔشرٲیِو خۄدایس اَسہِ کتہِ چھِ پتہ سُہ کیٛاہ گوٚو رحیٖم کیٛاہ گوٚو پٔشرٲیِو تٔمسٕے اللہ تعالیٰ اَسہِ چھَنہٕ پتہ کِہیٖنۍ نہٕ تِم چھِ دپان کہِ أسۍ پٔشراوو امیُک میٖنِنٛگ رۄبسٕے تاو سمجھ تِم چھِ دپان سٲنۍ عقل ہیٚکہِ نہٕ یہِ میٖنِنٛگ سمجھِتھ کِہیٖنۍ یہِ چھِنہٕ صحیح کتھ کِہیٖنۍ نہٕ أسۍ چھِ میٖنِنٛگ سمجھان مگر کیفیت چھِنہٕ سمجھان کِہیٖنۍ اتھ منٛز چھُ فرق میٖنِنٛگ اینڈ ہاونیس اکھ گوٚو میٖنِنٛگ یتھ چھُ یہِ مطلب بیٛاکھ گوٚو کیفیت رۄب ما کرِ تیُتھ کلام نٲزِل کہِ اَسہِ یی نہٕ سمجھی سُہ کلام اَسہِ چھُ یِوان سمجھ رۄب سٕنٛدۍ صِفات میٖنِنٛگ سمجھ یِوان کیفیت ہٮ۪کو نہٕ سمجھِتھ پوٗرٕ حقیٖقت ہٮ۪کو نہٕ زٲنِتھ کِہیٖنۍ اَمہِ پتہٕ چھُ دپان یہِ چھُ بڑٕ اصل مطلب واللہ اگر انسان پرِ نہ کینٛہہ تہِ مطلب اِسلٲمی تعلیٖم ساروی کھۄتہٕ زیادٕ کمپلیکس یُس پرُن چھُنہ مُشکِل یُس پرُن چھُ سُہ گوٚو یِہوے اسماء و صِفات اتھ منٛز چھِ ییٖژاہ کِتاب لیچھمٕژ یتھ نہٕ تۄہہِ انٛداز تہِ آسیو مطلب چٹہٕ واد کِتاب چھِ اتھ بارس منٛز لیکھِتھ تِکیٛازِ اتھ منٛز بنے واریاہ فرقہٕ أتھۍ مسلس منٛز اتھ منٛز چھِ واریاہ کِتاب لیکھِتھ اور یِمے چھِ یِوان کرنہٕ ڈسکس تہِ عقیٖدس منٛز تُہۍ پران چھِ عقیٖدہ تحاویہ یا واسطیہ یا تدموریہ یا یِتھٕے پٲٹھۍ یہِ رِسالہ تدموریہ یِتھ پٲٹھۍ یہِ چھُ کِتاب اکھ شیخ صالح ابن عثیمین صٲبٕنۍ کِتاب چھےٚ تتھ چھُ ناو القواعد المثلیٰ فی اسماء اللہ تعالیٰ وصفاتہ العلیٰ یِم چھِ الگ الگ کِتاب رۄب سٕنٛدٮ۪ن ناوَن پٮ۪ٹھ یِتھٕے پٲٹھۍ چھِ بیٛاکھ کِتاب تفسیٖر سورۃ الرحمان فی خلقِ آدم نہ یِتھٕے پٲٹھۍ چھِ واریاہ کِتاب مطلب اَتھ چھُنہٕ کانٛہہ اَنٛد بہٕ چھُس اَوَے دَپان یہِ چیٖز تِکیٛازِ یہِ چھُ واریاہ زیادٕ ڈیٖپ ساینس بہٕ چھُس کران پنٕنہِ جایہِ کوٗشِش کیٛاہ بہٕ سمجھاو تۄہہِ سہل پٲٹھۍ مگر توتہِ اتٮ۪ن چلہِ نہٕ انسانس پٮ۪ٹھ پٮ۪ٹھٕے پرُن اَسہِ چھُ پوٗرٕ وَسُن اندر فِلحال تھاوو أسۍ تہٕ کٲفی اَسہِ چھِ پتہ کہِ اَسہِ چھُنہٕ تحریٖف کرٕنۍ اَسہِ چھُنہٕ ماراز کرُن اورٕ یورٕ
अस इनकार सन कर अस मिसाल दिन रबस कहें यह वारिया आम फहम चीज़ हर इंसान समझ तरह अम पे दपा यह मन होल वली वली कुस अल मुमिन सालिह इस मोमिन नेक मोमिन मुत्तकी अत्तकी सह गो वली कुरान दपान अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून खबरदार यम रब सन वली तिमन आस कहीं ते खौफ न गसन तिम गमगीन तिम कम रब सन वली अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून यमन ईमान ओन बेमो तकवा थो यम खूत रबस यम के वली अल्लाह ताला सिन इथे पटी फरमो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमा वलियल्लाहु वस्सालिहुल मुमिनीन मोन वली छु अल्लाह ताला बेसालिह मुमिनीन ठीक है इत पे गसान बे हदीस में आमुत मन आदाली वलियन फ़क़द आज़नतुहु बिल हर्ब ये मेनिस वलियस सत बोगुस थो तेम कोर में जन कोर तेम ऐलान जंग में सत जन कोर ऐलान जंग में सत कोई तजाद पे औलिया मोहब्बत और औलिया कम छ हर का नेक ते सालिह मुत्तकी मोमिन छु रब सुन वली आसा मल वाजिबु अलैना तुजाहु अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दबा अस पे क्या वाजिब कि अस्हाबुन नबी यम सहाब सब तिमन क्या थो रवैया दपा अल वाजिबु मुहब्बतुहुम तिमन सत मोहब्बत थवन वाजिब व तरदी अनहुम तिमन नश राजी गसुन यह दपन कि रज़ियल्लाहु अन्हु व रज़ू अन रब गो तिमन नश राजी और तिम गए रबस राजी वसलामतु कुलूबुना वो अलसिनतना लहुम सोन दिल के साथ सलामती मस बे सोन यम ज़बान गसन सलामती मस गसन कह गलत नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करन कहें न गस दिलस मज कह गिल रोजन साहबन किस बारस मज कह बगुज रोजन कह अदावत रोजन व नशर फ़ज़ाइलिहिम तीन फजीलत नशर करन वल कफ़्फ़ु अम्मा शजर बैनहुम सब करन कैसे तिमन पान इख्तिलाफ गो जंग सिफीन गो जंग जमल गो अदालत में क्या करन सब करन और वहुम गैर मासूमीन मिनल खता मगर तिम छ मासूम अनिल खता क्या तिमन त गई गलती साहब अत मज कहीं त शक मगर तिमन थवनस बोगुस कहें त और वलाकिन्नहुम मुज्तहिदून मगर तिम मुज्तहिद मतलब गो युस न यस गलत करन कहें मतलब पन्ने जाय कर पूरी कोशिश बना कर गलत करन कहें हदीस में सामत इज़ा इज्तहल मुज्तहिद फ़इन असाब फलहु अज्रुन वाहिद इज़ा इज्तहल मुज्तहिद वुचू अल्फाज पढ़ावे कि अगर इंसान कर अगर मुज्तहिद कर इज्तिहाद पता अगर तमिस गस इज्तिहाद सही अमिस मिलन ज अजर अख मिलस अजर क्या अख कर मेहनत बे गो बेदरायस नतीज त असल और अगर ये गलती कर रहा तो तमिस रब अख अजर अम कोर इज्तिहाद मिसस नियत सही मगर अमल द्राय सही मतलब आउटकम द्राय सही तो तमिस रब अख अजर तीस लिखायतन ये लिल मुसीब मिनहुम अजरान युस अत में सही नेरी इज्तिहादस मज तमिस ज अजर अशरफ कि जंग सिफीन जंग जमल साथ गो सह गो मुआविया ते अली रज़ियल्लाहु अन्हु दरमियान अत मज गई सास बद साहबा क्या शहीद मगर तिम गसान गलती कर कहें तिम गई इज्तिहादी गलती मसला गो ये कि यम सात कादिरीन उस्मानी में यमो उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु कत्ल कोर उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को बर्दाश्त कहें मतलब मुआविया को बर्दाश्त रज़ियल्लाहु अन्हु सह चीज़ कहें कि क्या आव कत्ल कर कुस उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु तिमो दोप अली रज़ियल्लाहु अन्हु तिम शामस मज अली रज़ियल्लाहु अन्हु वो तिमस मदीनस मज तुम करो कम तुम मर तिम कातिल उस्मान इनसे हम कसास लेंगे तिमो मोन अम साथ अली रज़ियल्लाहु अन्हु कहें तिमो दोप मसलहत मतलब तकाज़े मसलहत वनकस ये तकाज़ हिकमत कि कहें नहीं कर गसन बे फितन बरपा गो हुद पे जाए सही पे जाए क्या सही मगर अम पे क्या गई मसला जंग छड़ो में पान में अत रिवायतन मज आमुत कि यमो यम तिम तिम मतलब तिम सबई यम फ़िरक़ो यमो फितन तुल असलस मज यम अब्दुल्लाह बिन सबा फॉलोवर्स तिमो लगो यपर नार अली जिंदाबाद हो लगो नार मुआविया जिंदाबाद करो कि शामस पान लड़ाई और ये गो वजह जंग जमल जंग सिफीन गो सहाबा मासूम अनिल खता की तिमन त गलती तिमन त इख्तलाफात मगर उनकी गलतियों पे हम चुप करते हैं अहल सुन्नत अक़ीद कि तिहन गलती हाईलाइट करा तिकाज तिम नाक़िल दीन तिमो वातो अस्तान दीन अगर तीन ज़ात मज तान कर तान दीनस मज वन थी अगर कह उस्ताद पढ़ा बच्चन अगर अम दपान किया बच्चे बड़ खराब गए हम काम करा यम काम करा गलती गसान उस्ताद सी
कि अमिस तालीम दिन तेल कहें इत पे गलती खसान बाज़ पेरेंट्सन कि पेरेंट नहीं कर कहें अगर पे कर गलती इथे पे अगर दपो साहब ज़्यादा क्या वर्स्ट इंसान गई गलती हम गलती गो तम साहब दिवान तन कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरबियत मज तम तरबियत कर तेल कहें कूता बोड़ मसल अवे अत बारस मज असल जवाब इमाम मालिक दपान तिलक उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम वला तुसअलून अम्मा कानू यफ़अलून कुरान आयत वो उम्मती जो गुजर गई उनने जो कर दिया उनको उसका जज़ा मिलेगा लेकिन तुम जो करोगे तुम्हें उसका जज़ा मिलेगा वला तुसअलून अम्मा कानू यफ़अलून तुम्हें सवाल नहीं कर दिया जाएगा वो क्या करते थे ऐसा ही प्रश्न तुम क्या कर अच्छा मतलब उसूल हदीस अत मज परा चीज़ गो अस्सहाबा कुल्लुहुम अदूल यम सहाब साहब सारी अदूल अदल वल यमन वन क्या कि यह सहाबी अम सुन कत रटन कहें सहाबा सारी क्या अदूल अदल वल यम थिका पे ट्रस्ट कर पे दपान फ़अफ़ज़लुहुम अच्छा दपा कि लिल मुसीब मिनहुम अजरान वलि मुख्तिइ अजरुन वाहिदुन अला इज्तिहादिही व खतउहु मगफूरुन तीन खता रबन माफ़ कर साहबन खता वलहुम मिनल फ़ज़ाइलि मा यज़हबु सय्यिउ मा वक़अ मिनहुम और तिम फ़ज़ाइल यम तिहंज बुराई दूर करान वन क्या असल इंसान वारिया ज़बरदस्त इंसान वन करान बाज़ लकट गलती पे कर नज़रअंदाज गलती दपा अमें वारिया खैर कोमुत आज तान अमिस क्या तोड़ उछालो क्या इज्जत अमिस अत गलती पे तिकाज गलती सारे गसित इथे पे सहाबो यीजा कुर्बानी दिसम इस्लाम सद खतर तमो पन जान पन माल पन प्रॉपर्टी दिसम इस्लाम सद खतर अगर तिमें गलती ती गई हम उससे उनको नज़रअंदाज करते थे और वहुम यतफ़ाज़लून मगर तिमन पान क्या तफाजुल अड़न बड़ रैंक अड़न लकट रैंक फ़अफ़ज़लुहुम अशरा तिमन सारी खो ज़्यादा अफजल कस 10 यमन दपा क्या अशरतुल मुबश्शरा गड़े कम अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु उस्मान अबू बकर उमर उस्मान ते अली रज़ियल्लाहु अन्हु खुलाफाए राशिदीन 4 और इन पर कुछ तलहा ज़ुबैर अब्दुर्रहमान बिन औफ सअद बिन अबी वक़ास और सईद और उबैदा बिन जर्राह इसमत पढ़ याद मसमत पढ़ याद इसमत पढ़ याद सईदुन व सअदुन व इब्न औफिन जो सईदुन व सअदुन व इब्न औफिन व तलहतु व ज़ुबैर बचे ना 4 महीने कुछ याद रोजाइए सईद क्या गो सईद बिन ज़ैद साद क्या गो साद बिन अबी वक़ास ज़ुबैर क्या गो ज़ुबैर बिन अवाम अब्दुर्रहमान बिन औफ उबैदा बिन जर्राह और थे बड़ी यम गोड 4 खलीफ छे पाई गेस वो यमन सारे खुद बड़ फजीलत अम पे असहाब बदर यवान ठीक है पे बाकी अत मज उलमा बयान करान यह किताब मज लिखित अत मज उसूल सुन्नह किताब अत मज लिखमुत यह असल पे अच्छा सुम्मा आम्मतुल मुजाहिरीन अच्छा यम लिखमुत अम पे कम उमूमी मुहाजिरीन मुजाहिरीन क्या मुहाजिरीन अम पे आम मुहाजिरीन वो हिजरत कर और सुम्मा शहीद बदरन मन शहीद बदरन मिनल मुहाजिरीन वल अंसार अम पे तिम यम गवाह यानी कि मौजूद बदरस मज चाहे तिम मुहाजिर या तिम अंसार सुम्मा बाकी अंसार अम पे बाकी अंसार वसाइल सहाबा और बाकी सहाबा अम पे इवान क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तसब्बु अस्हाबी तो मा ऐसे बुरबल दबा मेरे सहाबन तुम मत गाली दो मेरे असहाब को बुरा मत कहो मेरे असहाब को फवल्लज़ी नफ़्सी बियदिही मुझे उस ज़ात की कसम है जिसके हाथ मेरी जान है लौ अन्न अहदकुम अनफ़क़ा मिस्ल उहदिन ज़हबन अगर तुम्हें से कोई एक शख्स उहद पहाड़ के बराबर उहद बराबर स्वर्ण अगर खर्चाए मा अदरक मुद्द अहदिहिम सुवात ने एक मुद्दस्तान की उस मुद के अस खर्चोमुत सहाबो वला नसीफ़हु और नसत वात सुकीन अगर सहाबो अख मुद को क्या खर्च रसूल मज या ओडी मुद को खर्च मुद मतलब को दगो मुद को
लगभग अख मुद मान तुम यमें 2.5 किलो तान लगभग शायद अख मुद तुम गो अगर तम यूत कम खर्चन 1-2 किलो खर्चावान तम क्या कह चीज़ अगर योर कह शख्स खर्चाए पूरे क्या सोन पहाड़ ओहद पहाड़ दराव सोन तो वात साहबन मंजिल तान कहें तिकाज तमो दिस कुर्बानी दीनस तमो को तम साथ सपोर्ट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे को हाजत तम सपोर्ट तम साथ और यो सोर रब सद तरफ लिखित योस मकतूब यो सोरे क्या क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सही रिवायत तबरानी हंस मन सब अस्हाबी ये मेरे सहाबियस लिख सर या बुरबल दोपन सब या सुब को बुरा भला कहना गाली मारना अब्यूज़ करूँ फ़अलैहि लानतुल्लाहि उस पे अल्लाह की लानत हो वल मलाइकति उस पे फरिश्तों की लानत हो वन्नासी अजमईन उस पे तमाम लोगों की लानत हो जिसने मेरे सहाबा को बुरा भला कहा गाली दी को अवश्य से इसके नाथ सब सहाबा इस बार हदीस में शीम अल्फाज आवे अगर तिमन गई गलती तिम क्या तिम मासूम खता मगर तिम मगफूर तिम रोबन बख्शुमन तमाम गुनहन और सन दिल गसन रोजन बिल्कुल साफ व पाक सहाबन बारस मज और तिमन ईमान तिमन मोहब्बत आसन ईमान तकाज यह ईमान जुज तिमन मोहब्बत आसन तिकाज तिम नाकिल दीन तिमो वातो अस्तान दीन अगर तिमन तान कर तान कर दीनस असलस मज ते रोज कहीं ऑथेंटिसिटी बाकी हदीस में दपन सारी क्या साहब अदुल कहें हदीस सही कहें औज़ु बिल्लाह कुता बड़ मसल बन तेल कुरानस मज तेल मानी का कुरान तक सर कि साहबा तिमो को कुरान चेंज पर वाफिस दपान बदबख्त को अवश्य बड़ मसल कि साहबा पर ईमान उनसे मोहब्बत होना और दिल में उनकी कोई नफरत ना होना ये ईमान का जुज है जो सहाबियस काफिर दब पान गसान कुफरस मज पान बना काफिर यूत खतरनाक मसल अच्छा इन पर तपा ये ब्याक सवाल हल नुबालिगु फी मदह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या अस पज़ मुबालगा करूँ अस पज़ एग्जैजरेशन करूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सं तारीफ अंदर अनिल क़द्र लदी आताहु अल्लाहु इय्याहु ते मंजिल पे जो उनको अल्लाह ने दी है क्या हमें उनको अपनी मंजिल से ऊपर लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए ना तबा ला शक अफशन कौन शक अन्न सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशरफु खल्क़िल्लाहि व अफ़ज़लहुम अजमईन कि सारे खुजाद से शरफ वाजन मखलूक और तमाम मखलूक़ात में अफजल तरीन मखलूक वो कौन है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है वलाकिन ला यजूज़ु अन नज़ीद फ़ी मदहिही ये जायज़ नहीं है कि हम उनकी तारीफ़ के अंदर ज़्यादती करेंगे क्या मतलब ज़्यादती कमा ज़ादन नसारा जैसे ज़्यादती करती क्रिश्चियंस ने नसारा ने फ़ी मदह ईसा बिन मरियम ईसा बिन मरियम की तारीफ़ के अंदर लिअन्नहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहाना अन ज़ालिक बिक़ौलिही क्योंकि ख़ुद उसी पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें रोका इस चीज़ से फरमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला ततरूनी तुम मेरी उतनी मदह तारीफ़ बयान नहीं करना या उस तरह नहीं तारीफ़ बयान नहीं करना कमा अतरतिन नसारा इब्न मरियम जैसे नसारा ने इब्न मरियम की तारीफ़ बयान की उसमें मुबालगा आमिज़ से काम लिया उसमें एग्जैजरेशन कर दिया फ़इन्नमा अना अब्दुहु बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ फ़क़ूलू बस मुझे कहो अब्दुल्लाह व रसूल अल्लाह का बंदा और अल्लाह का रसूल वाशन कथे कि ये करान तिथ पर तारीफ़ मतलब वलियन हंस तिथ पर पैगंबर हंस तारीफ़ बस करें बल्कि तम खुद ते ज़्यादा मतलब असल चीज़ क्या छो कि तारीफ़स मज गुलू करुन और पत वाताऊँ शिरकस्तानी तारीफ़ इन तारीफ़ रोज़ा पत की नहीं पत रोज़ा मजम्मत है किसाब क्योंकि जो मंजिल दी है अल्लाह ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमें उनको उसी मंजिल पे रखना है हमें उनको अल्लाह के मंजिल पे बिल्कुल नहीं लाना है गे शिरक बिल्कुल गे शिरक में सब बराबर है अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मगनी ना ये शिरक अत मज कहन फ़र्क कह मंग कने तो कह मंग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत मज कहन तो फ़र्क कह मंग बुतस कह मंग भगवानस कह मंग कने कह मंग मूर्तियस और कह मंग पैगंबरस कहन फ़र्क शिरक में सब बराबर है रब्बस कहन तो बराबर करार दिन तस्वियत गैरिल्लाहि बिल्लाहि अल्लाह के बराबर करार देना किसी को फ़ी शैइन मिन हुकूकिल्लाहि तआला उन चीज़ों में जो अल्लाह का हक है फिल उलूहियत अल्लाह की इबादत में व रुबूबियत अल्लाह के रब होने में
वल अस्माई व सिफ़ात, अल्लाह के नाम व सिफ़ातों के अंदर उसमें खालिस अल्लाह ताला एक है। दुआ निदा दुन अत में कहन फ़र्क अगर कह दप या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर तवस मदद और कह दप ए भगवान में कर मदद, अत में कहन फ़र्क असबास कत पट मगर सही सही कत अत में कहन फ़र्क। शिरक में सब बराबर है। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कत बोजान कनस बिल्कुल तो नहीं। यह हदीस में आमुत वो हदीस में क्या आमुत, हदीस में आमुत कि यम सात कह बंद दुरूद पढ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अल्लाहुम्मा सल्लि अला अल्लाहुम्मा बारिक अल्लाह पढ़ा अख मलकुन मुअक्कल छु आसान युस रबन फरिश्त बनोमुत सु वातामा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या खबर और दबान छु इन फुलान इब्न फुलान सल्ला अलैक कि फलान बिन फलान ने आप पे दुरूद पढ़ा है लेकिन रब के इज़्न से। अख इत पर छु अख रिवायत आमज मन सल्ला अलैया इंद कब्री समिअतुहु, जो मुझे कब्र के पास दुरूद भेजता है मैं वो खुद सुनता हूँ। ये मौजू रिवायत सही ज़ईफ़। वमन सल्ला अलैया मिन बईदिन उअलिमतुहु, जिसमें सोच दुरूद दूर पर इसमें ता यहाँ वातना ना ये वह रिवायत सही की मगर अच्छु माना सही कि ब्याख रिवायत आमज कि अख फरिश्त वातावान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तान दुरूद और पस दबान कि फलान बिन फलान ने आप पे दुरूद भेजा है, लेकिन खुद वो नहीं सुनते। समात गैबी खाली अल्लाह ताला को है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी फरियाद नहीं सुनते, इसमें कोई शक नहीं है। ये एतक़ाद रखने वाला कि वो हमारी फरियाद सुनते वो शिर्क कर रहा है। और उसमें जो भगवान को पुकारता कोई फ़र्क नहीं है, उसमें शिर्क में सब बराबर है। इस पर क्या मतलब वो अच्छा नाउज़ुबिल्लाह कंपेयर करना क्या भगवान अम्बिया नाउज़ुबिल्लाह इस जबान के रब सुन का शरीक करार नबी दिशन रब बराबर अन कि नबी हस्ती न मांगना कीन वो कहा क्या मोहम्मद अमसास ने ये एतक़ाद किया कि तुम बोजान बस मोहब्बत दे अच्छ परवाह किया अच्छा पना अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलातु वत्तय्यिबात अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी अय्युहा को क्या ए व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। बाज़ रिवायत में शामिल के सहाबा पर मुझे पढ़ते बात क्या अस्सलामु अलैकन नबी अय्युहा मुर गया मतलब नबी पे सलाम हो अस्सलामु अलन नबी ठीक है अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी अगर इंसान पढ़ना आप परवाह की का अगर वंती या मोहम्मद मोहब्बतन अमिश पता तुम बोजान की चुन शिरक प्यागो एतक़ाद नादुन ए मोहम्मद ये एतक़ाद है कि वो सुनते ही बिल्कुल शिरक। हालांकि कैसे एहतियात करूँ या मोहम्मद बनस नहीं इश्तिबा वहाँ शिरकुक अगर या मोहम्मद दबे या जो हरफ निदा पार्टिकल ऑफ इन्वोकेशन मतलब कैसे ए अब मतलब ए इंसान नज़दीक इंसान में निश्चित मिसाल मौजूदा समय निश्चित को अब पज़ ऐसे पर या मोहम्मद लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ क्या अगर मैं का इस्तेमाल करे या मोहम्मद लफ्ज़ नातन मज़ या अशारन मज़ तमिस लगो जल्दी फतवा शिरको की अगर तमिस आसने ये नीयत कि बोजान इस समझ इस जहनस मज हालांकि गस एहतियात अमिश अत इश्तिबा शिरकुक और यह एक बात नहीं थी इंसान शिरकस्तान यु या मोहम्मद पे पता भी पगह या मोहम्मद मे कर दस्तगीरी मे कर मदद यह बिल्कुल शिरक अत कहीं तक शक। अच्छा हल अहलुल किताब मोमिनून क्या अहले किताब मोमिन है सवाल कराएँ क्या अहले किताब मोमिन है मगर टाइम गो हाँ बस मन नमाज का अच्छा वो वन टाइम तो थोड़ा बहुत अगर तुम सवाल करो फिलहाल या वन टाइम थोड़ा परवेज भाई 10 मिनट या अगर 7:30 हो मसलन 7:30 हो तेल दबान हल अहलुल किताब मोमिनून क्या अहले किताब से मोमिन यम किताब यमन किताब आय तम कम अहले किताब यहूद नसारा दपान अल यहूद व नसारा व अतबाउ बाकी अदियान कुफ्फारुन यम यहूद नसारा या यम बाकी मजहबन फॉलोज करान सारी क्या कुफ्फार हत्ता लव कानू यत्तबिऊन दीनन अस्लुहु सहीउन अगर तम करान पन्निस दीनस फॉलो यम असल क्या इस्लाम तो तम कुफ्फार व कुल्लु मन लम यत्रुक दीनहु हर का सो नफर ये पन दीन तरक कर कीन बाद बिअसत नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद बिअसत के बाद वो क्या है वो काफिर है।
अच्छा दपान अल्लाह ताला कुरान मंस فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين ومن يبتغي غير الإسلام دينا يم يوس إسلام ورے کہاں بیاق دین سو یس نے قبول کرنے کین اور سو آس آخرت میں قصات والو اندر وإذا لم يعتقد المسلم كفره اگر انسان اخ مسلمان اعتقاد تھاین تینس کفرس پر سو مان نکین کی یم چھ کافر او شک ببطلان دینہم یا سو کر شک کیون دین چھ باطل کنہ چھ شک اتمس کفر یہ چھ کافر گژھان اتی لأنه خالف حكم الله تكاز امكر مخالفة رب سنس حكمس ونبيه امكر مخالفة رب سنس نبي صلى الله عليه وسلم سنس حكمس بكفرهم فرما الله تعالى ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده يمت جماعته من كفر رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد تمسون ٹھکان چھو جہنم تمسون ٹھکان کیا چھو نار اور فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفس محمد بیدہ قسم مجھے اس ذات کی ہے جس کے ہاتھ میں میری جان ہے لا يسمع بی احد من هذه الامت یہودی ولا نصرانی اس امت میں سے جو بھی یہودی ہوگا نصرانی ہوگا جس نے میرا نام سنا ہوگا ثم یموت اور وہ مر گیا میرا نام سننے کے بعد ولم یؤمن بی اور انہوں نے ایمان میں بیٹھ الا کان من اصحاب النار وہ جہنمی میں سے ہوگا یہ اس پر گئی حجت قائم یہ بوز اسلام یہ بوز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر انہوں نے ایمان کی اس کا ٹھکانہ جہنم میں جائے گا گو یس وحدت ادیان مسئلہ چھو بالکل بادل مسلک ان دپان چھ کہ ساری مذہب چھ واتہ اللہ تعالیٰ کو تم جماعت پر مثال کہ کہا اگر بوڑ بار ہاتھی چھو ٹھیک ہے کہاں وچھ سو وچھ سونڈ کہاں وچھ پتھ سو وچھ کیا دم ہر کہاں ون کہ یہ ہاتھی ہے چھنا کہاں وچھ پہ زنگ اس یہ ہاتھی ہے ہر حساب کے جماعت بیٹھی کہ یہ مذہب چھ ساری واتہ اللہ تعالیٰ کو صحیح کہا یم نے ایمان آخری پیغمبرس پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کا ٹھکانہ نار ہے جہنم ہے اچھا ام بدمائی بیاق سوال کتنے سوال لگ بھگ لگ بھگ 7 سوال لگ بھگ 50 سوال حل یجوز ظلم الکافر کیا جائز ہے کہ ہم ظلم کریں کافر کے ساتھ کیا جائز ہے جائز نہیں ہے العدل واجب کافر کے ساتھ جسٹس عدل کرنا واجب ہے ظلم کرنا کیا ہے حرام ہے قال سبحانہ وتعالی اللہ تعالیٰ فرماوا ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان رب حکم دیما عدل تے احسان والظلم محرم ظلم حرام فرماوا اللہ تعالیٰ حدیث قدسی اسمز انی حرمت الظلم على نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام کر دیا ہے اور ظلم کو میں نے تمہارے درمیان بھی حرام کر دیا ہے تم ظلم مت کرو آپس میں والمظلوم یقتص من ظالمی یوم القیامہ اور مظلوم ظالم قیامت کے دعا اللہ تعالیٰ فرماوان اتدرون من المفلس مطلب سنی میں اعمالی سریش نا مظلوم نہیں ایک ظالم سے اعمال سری نمبر فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتدرون من المفلس کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے فقیر کون ہے محتاج کون ہے قالوا المفلس فینا من لا درہم له ولا متاع ہم نے کہا کہ ہم میں سے مفلس وہ ہے جس کے پاس دینار درہم اور متاع سامان نہیں ہوگا فقال آپ نے فرمایا ان المفلس من امتی مفلس میری امت سے وہ ہوگا یأتی یوم القیامت بصلاۃ وصیام وزکاۃ جو قیامت کے دن نماز صیام زکوٰۃ لے کے آ جائے گا ویأتی قد شتم هذا اس نے کسی کو برا کہا ہوگا وقذف هذا اس نے کسی کو مکہ مارا ہوگا کسی کو مطلب دکا دیا ہوگا وأكل مال هذا اس نے اس کا مال کھایا ہوگا وسفك دم هذا اس نے اس کا خون بہایا ہوگا وضرب هذا اس نے اس کو مارا ہوگا فيؤتي هذا یہ شخصی ان من حسناته پن نیکیت وهذا من حسناته هو ظالم مظلوم دی ان پن نیکیت فإن فنيت حسناته امسن سری نیکین دن ہمس اور فإن فنيت حسناته اگر امسن سری گسن نیکی ختم سارے ام بدل کم بدل امس مادن بدل قبل ان يقضى ما عليه
अम ब्रोट के सोरी बराबर फैसल करने यह कैसे हक उस इंसान सुन मिन खतायाहुम उखिद मिन खतायाहुम हम सुन खता तुलन क्या और फतुरिहत अलैहि तिम लगावन अमिस खता तिम अमिस गो गसन सारी अमाल ते बर्बाद हुकूकुल इबाद की इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इस्लामस में वुचू अगर इंसान छो शिरक करान बाज़ औक़ात रबस में माफ़ी ते मकलियो कशन हक खोमुत रबस लगिन मरनस तान माफ़ी यह खत्म कशन जुल्म कोरमुत रबस लगिन हद लट माफ़ी यह कबूल तन हुस माफ़ी में कहीं कशन कर्ज बस अदा करान कहीं यह माफ़ बिल्कुल ती कहीं हदीस में आमुत नफ्सुल मुमिन मुअल्लक़तुन बिदैनी एक मोमिन का लफ्ज़ लटकाया जाता है शिवान सस्पेंड करना बिदैनी पन्ने कर्ज के सब हत्ता युक़ज़ा अन्हु तामत इस कर्ज शिवा अदा करने की गो इतना ज़्यादा खतरनाक मसला हुकूकुल इबाद किन गसन माफ़ की तामत इंसान इस वापस हक दी कंस अगर लेक्शन सरमस पत मंग रबस माफ़ी अच्छा रस कि हमसी गो माफ़ी मंगन अगर अम रिश्ते तोड़मुत कतियत और रहम छुन कोरमुत गो मंग हमसी माफ़ी पत मंग रबस माफ़ी कूत ज़्यादा अहमियत हुकूकुल इबाद कि अगर अत मज खलल इंसानस बराबर वात इंसान जहन्नमस तान और फतुरिहत अलैहि सुम्मा तुरिहत फिन्नार और अम पत गसी जहन्नमस मज जुस क्या नमाज ज़कात दिवान अमाल मगर लुकन माल खेवान लुकन मार दिवान लुकन हक न्यूत और इत ज़्यादा अहमियत थवान अत मज बल्कि तगान बलिल क़िसास हत्ता बैन बहाइम बल्कि बदली इन आखिरतस मज बहाइमन दरमियान तन वन जानवर दरमियान तन वन हदीस में आमुत कि हेंगलदार कट तमसी यम थल लगा बेकिस हेंगल कटस हमसी हेंग दिनस लगा वापस थल और पत मादूम कर पत ख़त्म कर पे यूत ज़्यादा अदल दो तम तक कफ़ी इंशाल्लाह इस खतरा कर दिवन सवाल वइन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लाल बिल्कुल बिल्कुल